सिदरा पे जिब्रील रुक गए, सदकता या रसूलल्लाह। मैं अर्शों पे पहुंचा, सदकता या रसूलल्लाह। मुझे जन्नत दिखाई गई, सदकता या रसूलल्लाह। मैंने तेरा महल देखा, सदकता या रसूलल्लाह। तेरे दुश्मन का अंजाम देखा। सारी बात हो चुकी, जो आमने सामने बैठे, जब सारी बात हो चुकी, अबू बकर कहते हैं अशहदु। मैं उठ के टुर जाना है जो, मैं दो चार बंदे बिल्कुल एल्फी लगी नजर आ गए थे। अशहदु, अबू बकर कहते हैं अशहदु अन्नका नबियुन हक्का। अब अबू बकर ये बोलते हैं, हुजूर का जुमला सुनिए आपको लुत्फ आएगा। जैसे ही बात मुकम्मल हुई, अबू बकर कहते हैं अशहदु अशहदु या रसूलल्लाह, अशहदु अन्नका नबियुन हक्का। प्यारे आका फरमाते हैं अशहदु अन्नका सिद्दीकुन हक्का। जिसको सिद्दीक खुद खुदा ने कहा, उसको सिद्दीक खुद मुस्तफ़ा ने कहा, उसको सिद्दीक खुद मुर्तज़ा ने कहा, यूं ही सिद्दीक सब औलिया ने कहा। हम भी कहते हैं सिद्दीक सिद्दीक है, जो न सिद्दीक माने वो जिंदीक है। मेरी बात समझ आ रही है दोस्तों? एक अवामी बात है। अच्छा तुझे माशाल्लाह आ गए हो। एक अवामी बात है, माशाल्लाह राणा साहब पहुंच गए, आपको भी सुनाते हैं। एक अवामी बात है, जब भी कहीं कोई झगड़ा, कोई महफिल, कोई जलसा, कोई जुलूस, कोई रोला, कोई मुनाजरा, कोई ऐसी वैसी बात हो ना, तो लोग चौकों में, चौराहों में, गलियों में, बाज़ारों में, दुकानों में, डेरों में, दारों में बैठकर ओ के मसला है की होया है, ओ ये की मसला है। एक तबका सहाबा करता रहता है, तो एक तबका आले बैत करता रहता है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये आप कहते हैं, नहीं, आप तो बड़े समझदार हैं, आवाम की बात कर। अब मैं एक कमा भी मैं तुसी ही नहीं कहते हो, तो मैं फिर गल किनू सुनावां? मेरी गल समझ आ रही? आवाम की बात कर, ये तबसरा होता है ना, सुनते होंगे आप, सुनाते नहीं होंगे, सुनते होंगे। एक तबका सहाबा करता रहता है, एक तबका आले रसूल करता रहता है। मैं इस तज्जिये से मुत्तफिक नहीं, लेकिन एक लम्हे के लिए हजरात मेरी जानिब तवज्जो रखिएगा। मैं ये बातें यूं ही नहीं आ जाया करती, तवज्जो। मैं इस तबसरे से मुत्तफिक नहीं, लेकिन एक लम्हे के लिए मैं अगर आपकी ये बात मान लूँ, मैं ज़्यादा लंबी बहसों में तो कभी गया ही नहीं, एक लम्हे के लिए अगर ये बात मान लूँ मुआशरे की कि एक तबका सहाबा वाला है, एक तबका आले बैत वाला है, जज आप बनिएगा, मुनसिफ आप बनिएगा, अभी इंसाफ से फैसला हो जाता है, आधे मिनट में फैसला हो जाता है। एक तरफ से अगर सहाबा को बुरा भला कहा जाता है, तो क्या दूसरी तरफ से आले बैत को भी बुरा भला कहा जाता है? नहीं। इसका मतलब है ये तज्जिया गलत है। जो सहाबा वाला है वही अहले बैत वाला है। ये जुमला तो बड़ा सौखा सी, अगला जुमला सुनने इस तो भी सौखा है, तो समझने बहुत औखा है। सुन लेना, तुसी समझ नहीं आनी, दो चार दिनों तो बाद समझ आएगी, नाराज ना हो हो। मैं तौहीन मकसद नहीं है, समझाना मकसद है। जो सहाबा वाला है वही अहले बैत वाला है, और जो अहले बैत वाला है वही सहाबा वाला है। सुनना सौखा है, समझना औखा है। जो अहले बैत वाला है, कहलवाने की बात नहीं करना। अपनी ईमानदारी ना दसो, मैं किन्नू जाके सुनावां? अहले बैत वाला कहलवाने की बात नहीं कर रहा। जो सिद्के दिल से अहले बैत वाला है वो सहाबा का मुनकिर हो ही नहीं सकता। जो सिद्के दिल से अहले बैत को तस्लीम करता है वो सहाबा का मुनकिर नहीं हो सकता। जो अली को मानता है वो अली के इमाम अबू बकर का मुनकिर कैसे हो सकता है? जो फातिमा को मानता है वो उसका मुनकिर कैसे हो सकता है जिसने फातिमा का जनाजा पढ़ाया है? मेरी बातें समझ आ रही है नहीं आ रही?
جو ان شخصیات کا نام لے کر قوم میں فساد برپا کرے وہ محض فسادی ہے، وہ محض شر پسند ہے، وہ نہ صحابہ والا ہے نہ اہل بیت والا ہے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ صحابہ کا منکر اہل بیت کا محب نہیں ہو سکتا، اہل بیت کا منکر صحابہ کا محب نہیں ہو سکتا۔ جو صحابہ والا وہی اہل بیت والا، اور جو اہل بیت والا وہی صحابہ والا۔ قاری عمر فاروق صاحب مجھے مسلسل دیکھ رہے ہیں اور ساتھ گھڑی کو بھی دیکھ رہے ہیں، ورنہ میں بالکل ختم کرنے چلا تھا۔ ایک جملہ اور سن لیجئے، اللہ کرے گھڑی بھی پوری ہو جائے۔ توجہ، اب توجہ میری جانب ہے سب کی۔ حضرات علماء کرام، میرے محترم بھائی مولانا عبد المالک صاحب بھی تشریف فرما ہے، میں یوں سمجھیے علماء کو سبق سنایا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ طور سے واپس پلٹے تو دیکھا سامری جادوگر کے کہنے پر قوم نے بچھڑے کی عبادت شروع کر دی۔ تو انہوں یہ گلہ نہیں پتا؟ نہیں پتا؟ جمعے تے جلدی آیا کرو۔ اے وہ موضوع نے جڑے علماء جمعے تے سنان دے نے، تسی آندے اس وقت اس وقت بالکل دوسرا خطبہ بھی اینڈ تے لگے ہوئے۔ سامری جادوگر کے کہنے پر قوم نے بچھڑے کی عبادت شروع کر دی۔ حضرت موسیٰ 40 دنوں کے بعد واپس پلٹے، غصے میں تھے، شرک شروع کر دیا۔ پیچھے چھوڑ کے گئے تھے اپنے بھائی حضرت موسیٰ کو، حضرت ہارون کو۔ حضرت ہارون کو آ کے پکڑ لیا، میں تمہیں قائم مقام بنا کے گیا تھا، اپنا نائب بنا کے گیا تھا، انہوں نے شرک شروع کر دیا، آپ نے منع کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے بچھڑے کی، جانور کی عبادت شروع کر دی، آپ نے منع کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے کہا میں نے منع کیا، میں بہت سمجھاتا رہا، یہ سمجھے نہیں، ان کی اپنی بدبختی، آپ نے پھر بھی سمجھانا تھا۔ حضرت ہارون کہتے رہے، اپنی صفائی دیتے رہے، لیکن تمام انبیاء میں سب سے جلالی طبیعت والے ہیں حضرت موسیٰ۔ اتنے جلال میں آئے، اتنے جلال میں آئے، ایک طرف حضرت ہارون کے سر کے بال پکڑ لیے، ایک طرف داڑھی پکڑ لی حضرت ہارون کی۔ حضرت موسیٰ نے ایک طرف حضرت ہارون کے سر کے بال پکڑ لیے غصے میں آ کر، ایک طرف داڑھی مبارک پکڑ لی۔ میرے عقیدے کا حسن دیکھو، دونوں نبی، کچھ 4-5 سال اور لگن گے، میں مسلسل آواں گا تو پھر تسی میرے نال پہنچو گے۔ دونوں نبی، میرے عقیدے کا حسن دیکھو، موسیٰ بھی نبی، ہارون بھی۔ نہ فرق آیا موسیٰ کی نبوت میں، نہ فرق آیا جناب ہارون کی نبوت میں، گتھم گتھا ہو گئے پھر بھی نبی، ہاتھا پائی ہو گئے پھر بھی نبی۔ موسیٰ بھی نبی، ہارون بھی نبی۔ مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا میں دھڑا بندی کروں جناب موسیٰ کی، انگلی اٹھاؤں حضرت ہارون پر، یا دھڑا بندی کروں جناب ہارون کی، انگلی اٹھاؤں حضرت موسیٰ پر۔ موسیٰ بھی نبی، ہارون بھی، ضروری نہیں سارے سمجھیں، موسیٰ بھی نبی، ہارون بھی نبی۔ فرق نہیں آیا نہ موسیٰ کی نبوت میں جناب ہارون کی نبوت میں۔ میرے عقیدے کا حسن دیکھو، معاویہ بھی صحابی، علی بھی صحابی۔ نہ فرق آیا معاویہ کی صحابیت میں، نہ فرق آیا جناب علی کی صحابیت میں۔ مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا میں دھڑا بندی کروں جناب معاویہ کی، انگلی اٹھاؤں جناب علی پر، یا دھڑا بندی کروں جناب علی کی، انگلی اٹھاؤں حضرت معاویہ پر۔ موسیٰ بھی میرا ایمان، ہارون بھی میرا ایمان، معاویہ بھی میرا ایمان، علی بھی میرا ایمان۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ اکبر۔ یہ تھوڑی سی کرسی پیچھے کرنا۔